the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. ये हमारी आर्ट ऑफ ट्रांसलेशन की वीडियो है और इसमें हम पढ़ेंगे रूल नंबर 239. बिफोर आई स्टार्ट दिस वीडियो लेसन I'd like to say one thing. ऐसी जगह कभी न जाएं जहां लोग आपको बर्दाश्त करते हों. हमेशा वहां जाएं जहां लोग आपका इंतज़ार करते हों. आइए देखते हैं कि इस वीडियो लेसन में हमारे पास किस तरह के जुमले हैं. जैसा कि चलो इस लम्हे को यादगार बनाते हैं, चलो उन्हें ही फैसला करने देते हैं, चलो सिक्का उछाल कर ही फैसला कर लेते हैं, या चलो दीवार से ही बातें कर लेते हैं. अब देखना ये है कि इस तरह के जुमले हम कब और कहाँ इस्तेमाल करते हैं. ये जुमले आम गुफ्तगू, दोस्तों और फैमिली में कसरत से इस्तेमाल होते हैं. इनको फैसला साजी, मशवरा या तजवीज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं. आइए देखते हैं कि इनको हम इंग्लिश में किस तरह कन्वर्ट करेंगे. इससे पहले कि मैं स्ट्रक्चर की बात करूं, यहाँ आपकी इंफॉर्मेशन के लिए मैसेज है कि हम व्हाट्सएप नंबर आपके पास मौजूद है, और अगर आप अक्सर एग्ज़ाम्स के बाद बच्चे फारग होकर इंग्लिश लैंग्वेज सीखना चाह रहे होते हैं, अगर आपने किसी कम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करनी है या अपनी रिटन को अच्छा करना है या स्पोकन को अच्छा करना है, तो आप व्हाट्सएप पे रब्ता कर सकते हैं. सून वी आर गोइंग टू कंडक्ट ऑनलाइन क्लासेस. बहुत जल्द ऑनलाइन क्लासेस आपको मिल जाएंगी. सो यू कैन कंटेक्ट ऑन द व्हाट्सएप नंबर. इस नंबर पे आप रब्ता कर सकते हैं. आइए स्ट्रक्चर को देखते हैं. चलो के लिए हम अक्सर इस्तेमाल करते हैं लेस जस्ट. असल में ये होता है लेट अस जस्ट. लेट अस मीन और हम, यानी तजवीज़ जब बंदा दे रहा होता है तो उसमें हम लेस जस्ट का इस्तेमाल करना है स्ट्रेस वगैरह के लिए, और उसके बाद फिर हमने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट देना है. यानी स्ट्रक्चर क्या होगी, लेस जस्ट, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और उसके बाद ऑब्जेक्ट. अब इसकी एग्जांपल को स्टडी करते हैं तो ये बात हमें ज़्यादा क्लियर भी हो जाएगी और प्रैक्टिस भी हो जाएगी. अच्छा, ये जो एग्जांपल्स होती हैं ना, थोड़ी सी इसलिए ज़्यादा दी होती हैं, आपको लिसनिंग प्रैक्टिस मिल जाए, आपकी वोकेबलरी की रिवीजन हो जाए, आपको एक एनवायरनमेंट मिल जाएगा यानी सुनने का. और अगर आप साथ साथ थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लें और 2-3 दफ़ा इसको अगेन रिपीट कर लें तो रियली यू विल इम्प्रूव योर इंग्लिश. और जहाँ तक स्पोकन वीडियोस लेसन्स का ताल्लुक है, वो भी इंशाल्लाह वेरी सून जो है वो आपको मिलने शुरू हो जाएंगे. चूँकि रमज़ान शरीफ का महीना चल रहा है और कोशिश ये है कि इसके फ़ौरन बाद हम इसको स्टार्ट कर दें तो जल्द ही आपको मिलेंगे. आइए आप इसके एग्जांपल्स को देख लेते हैं. चलो दीवार से ही बातें कर लेते हैं, यानी आप किसी को सजेस्ट कर रहे हैं कि भाई कोई और तो सुन रही है और कोई ऑप्शन नहीं है, तो चलो ये भी एक हमारे पास ऑप्शन है. तो लेट्स जस्ट टॉक टू द वॉल. लेट्स जस्ट टॉक टू द वॉल यानी लेट अस, यानी हम की बात हो रही है. हम चूँकि ये जुमले जो हैं इसमें हम खुद इसमें इन्वॉल्व होते हैं, इसलिए हमने लेट्स जस्ट का इस्तेमाल किया. लेट अस को शॉर्ट करके लेट्स जस्ट टॉक टू द वॉल. चलो आज सारा दिन सो ही लेते हैं. अक्सर बंदा कहता है यार आज सारा दिन सो लेते हैं ना. लेट्स जस्ट स्लीप ऑल डे. लेट्स जस्ट स्लीप ऑल डे. चलो एंजॉय कर लेते हैं. यानी रूटीन में इस तरह होता नहीं, कोई आप फारे गए हैं, आप कहते हैं चलो भाई एंजॉय कर लेते हैं, यानी पहले कोई प्लान नहीं होता, अचानक आप किसी को सजेस्ट कर देते हो कि चलो एंजॉय कर लेते हैं. लेट्स जस्ट एंजॉय. लेट्स जस्ट एंजॉय. चलो कोशिश ही कर लेते हैं. अक्सर कोई काम ना हो रहा हो तो बंदा कहता है यार अब कोशिश तो कर लेते हैं ना, यानी चलो कोशिश ही कर लेते हैं. लेट्स जस्ट गिव इट अ ट्राई. लेट्स जस्ट गिव इट अ ट्राई. चलो बाहर ही बैठ जाते हैं, यानी हम दोस्त होते हैं तो कहता है यार अंदर तो जगह ही नहीं है, तो पता दूसरा कहता है यार चलो बाहर ही बैठ जाते हैं, अगर जगह नहीं है सो व्हाट. लेट्स जस्ट सिट आउटसाइड. लेट्स जस्ट सिट आउटसाइड. चलो उससे पूछ ही लेते हैं, यानी बंदा आपस में होता है ना, कहता है यार उससे चलो मशवरा कर लेते हैं, पूछ लेते हैं. तो लेट्स जस्ट आस्क हिम. लेट्स जस्ट आस्क हिम. चलो मैसेज ही कर देते हैं, ये अगर फ़ोन नहीं करना, वैसे बात की नहीं करनी तो चलो मैसेज ही कर देते हैं. लेट्स जस्ट सेंड अ मैसेज. लेट्स जस्ट सेंड अ मैसेज. चलो खा पी लेते हैं. लेट्स जस्ट ईट एंड ड्रिंक. लेट्स जस्ट ईट एंड ड्रिंक, यानी अक्सर दोस्त होते कहते हैं भाई आओ खा पी लेते हैं बैठ के ना, तो लेट्स जस्ट ईट एंड ड्रिंक. चलो उसको सरप्राइज ही दे देते हैं. लेट्स जस्ट सरप्राइज हिम. लेट्स जस्ट सरप्राइज हिम. चलो यहाँ ही वक्त गुजार लेते हैं. लेट्स जस्ट स्पेंड टाइम हियर. लेट्स जस्ट स्पेंड टाइम हियर. चलो वहाँ चले ही जाते हैं, यानी कहते हैं कोई भाई वो तो आ नहीं रहे, हम कहते हैं वहाँ चले ही जाते हैं. लेट्स जस्ट गो देयर. लेट्स जस्ट गो देयर.
چلو ہم ہی ہار مان لیتے ہیں، یعنی کوئی بندہ دوسرا ایگری نہ کر رہا ہو تو بندہ کہتا ہے یار میں ہی ہار مان لیتا ہوں یا ہم ہی ہار مان لیتے ہیں. لیٹس جسٹ ایکسیپٹ ڈیفیٹ. لیٹس جسٹ ایکسیپٹ ڈیفیٹ. ایکسیپٹ ہوتا ہے مان لینا، ڈیفیٹ شکست کو کہتے ہیں، ہار کو کہتے ہیں. تو لیٹس جسٹ ایکسیپٹ ڈیفیٹ. چلو ان سے مشورہ ہی کر لیتے ہیں. اب دیکھیں، چلو ابو سے مشورہ کر لیتے ہیں یا امی سے مشورہ ہی کر لیتے ہیں، تو ہم کسی کا بھی کر لیتے ہیں. تو یہاں ہم نے ان سے کا لفظ یوز کیا ہے، لیٹس جسٹ ٹیک دیئر ایڈوائس. لیٹس جسٹ ٹیک دیئر ایڈوائس. اچھا اسی طرح لیٹس جسٹ ٹیک پاپاز ایڈوائس یا لیٹس جسٹ ٹیک مامز ایڈوائس. تو یہاں کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. یا لیٹس جسٹ ٹیک احمد's ایڈوائس، یہ احمد سے مشورہ ہی کر لیتے ہیں. چلو گھوم ہی آتے ہیں. لیٹس جسٹ گو فار اے واک. لیٹس جسٹ گو فار اے واک. اچھا گھومنے کے لیے ہیو اے اسٹرول بھی استعمال کر سکتے ہیں اور سمپلی گو فار اے واک بھی یوز کر سکتے ہیں. تو لیٹس جسٹ گو فار اے واک. چلو بل ہم ہی ادا کر دیتے ہیں. لیٹس جسٹ پے دا بل. لیٹس جسٹ پے دا بل. چلو یار سب کچھ بھول ہی جاتے ہیں. اکثر کبھی آپس میں ڈسکس ہو رہا ہو نا تو بندہ کہتا ہے یار سب کچھ بھول ہی جاتے نا. لیٹس جسٹ فارگیٹ ایوری تھنگ باڈی. باڈی مین یار دوست. باڈی کا لفظ یوز کرتے ہیں دوست یا یار کے لیے. لیٹس جسٹ فارگیٹ ایوری تھنگ باڈی. لیٹس جسٹ فارگیٹ ایوری تھنگ باڈی. چلو بیٹھ کر گپ شپ ہی کر لیتے ہیں، یعنی پڑھائی تو ہو نہیں رہی، کچھ اور کام بھی نہیں ہو رہا، کہتا ہے یار تھوڑی دیر بیٹھ کے گپ شپ ہی کر لیتے ہیں. لیٹس جسٹ سٹ اینڈ گوسپ. لیٹس جسٹ سٹ اینڈ گوسپ. چلو آج گھر پر ہی مزے کرتے ہیں. لیٹس جسٹ ہیو فن ایٹ ہوم ٹوڈے. لیٹس جسٹ ہیو فن ایٹ ہوم ٹوڈے. ہیو فن ہوتا ہے مزے کرنا چاہیے. چلو انہیں ہی فیصلہ کرنے دیتے ہیں. لیٹس جسٹ لیٹ دیم ڈیسائڈ. اچھا فرسٹ جو لیٹ ہے نا، لیٹ اس، وہ چلو کے لیے اور ہم نے اپنے لیے یوز کیا ہوا ہے. اور سیکنڈ لیٹ جو ہے نا وہ پرمیشن کے لیے کہ انہیں کرنے دیتے ہیں. جیسے اسے گزرنے دو، لیٹ ہم پاس. اسے آنے دو، لیٹ ہم کم. اسے فیصلہ کرنے دو، لیٹ ہم ڈیسائڈ. لیٹس جسٹ لیٹ دیم ڈیسائڈ. چلو بات ہی ختم کر دیتے ہیں. لیٹس جسٹ اینڈ دس ڈسکشن. اکثر کوئی بات ختم نہ ہو رہی ہو تو بندہ کہتا ہے یار اس ڈسکشن کو، اس بات کو ختم کرو یار، مٹی پاؤ. لیٹس جسٹ اینڈ دس ڈسکشن. چلو اس لمحے کو یادگار بناتے ہیں. لیٹس جسٹ میک دس مومنٹ میموریبل. لیٹس جسٹ میک دس مومنٹ میموریبل. چلو سکہ اچھال کر ہی فیصلہ کر لیتے ہیں. لیٹس جسٹ فلپ اے کوائن ٹو ڈیسائڈ. اکثر کوئی آپس میں بات نہ ہو رہی ہو تو کہتے ہیں یار سکہ اچھالتے ہیں، آپ نے چاند لینا ہے یا تارا لینا ہے. اس طرح کی وہ کوئی بات ہوتی ہے جی، یا نمبر لینا ہے یا چاند تارا لینا ہے، تو اس کو فلپ کرتے ہیں یعنی اچھالتے ہیں. تو لیٹس جسٹ فلپ اے کوائن ٹو ڈیسائڈ. لیٹس جسٹ فلپ اے کوائن ٹو ڈیسائڈ. چلو انجانی بن جاتے ہیں. لیٹس جسٹ پریٹینڈ وی ڈونٹ نو اینی تھنگ. لیٹس جسٹ پریٹینڈ وی ڈونٹ نو اینی تھنگ. اچھا پریٹینڈ ہوتا ہے یعنی بن جانا، بہانہ کرنا. وی ڈونٹ نو اینی تھنگ یعنی ہمیں تو کچھ نہیں پتا، منجان ہے بالکل. تو لیٹس جسٹ پریٹینڈ وی ڈونٹ نو اینی تھنگ. چلو ہم اپنی غلطی مان ہی لیتے ہیں نا. لیٹس جسٹ ایڈمٹ آور مسٹیک. لیٹس جسٹ ایڈمٹ آور مسٹیک. چلو اس بار آپ کو معافی کر دیتے ہیں. لیٹس جسٹ فارگیو یو دس ٹائم. لیٹس جسٹ فارگیو یو دس ٹائم. سو یو مسٹ ہیو نوٹڈ ان آل دیز ایگزامپلس ہم نے چلو اس کے لیے لیٹس جسٹ یوز کیا. لیٹس جسٹ کے بعد پھر ورب کی فرسٹ فارم، یعنی جیسے فارگیو ورب کی فرسٹ فارم ہے، اس کے بعد آبجیکٹ لگاتے ہیں یا جو بھی ریسٹ آف دا سینٹینس ہوتا ہے وہ ورب کی فرسٹ فارم کے بعد یوز کرتے ہیں. سو آئی تھنک دیٹس انف فار ٹوڈے. تھینک یو ویری مچ. وش یو بیسٹ آف لک. ٹیک کیئر. گڈ بائے فار ناؤ.